शाह विला की फिजाओं में आज एक खास किस्म की चहल पहल और खुशबू बसी हुई थी, क्योंकि घर का चश्मो चिराग उमैर शाह बरसों बाद अमेरिका से तालीम मुकम्मल करके वापस लौट रहा था। उसकी वालदा बेगम जुबैदा की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। वो किचन में खड़ी खुद अपनी निगरानी में उमैर शाह की पसंदीदा पकवान तैयार करवा रही थी। दस्तरखान पर कीमती बर्तन सज चुके थे और हवा में भुने हुए गोश्त और जाफरानी पुलाव की खुशबू रची हुई थी। जब उमैर की गाड़ी पोर्च में आकर रुकी तो जुबैदा बेगम ने भागकर उसके इस्तकबाल की ओर से गले लगा लिया। मेरी जान, मेरा बेटा कितना कमजोर हो गया है। वहां तुम्हारा ख्याल रखने वाला कोई नहीं था ना, पर अब मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी, उन्होंने प्यार से उसकी बलाएं लेते हुए कहा। उमैर ने मुस्कुराकर अपनी माँ की पेशानी चूमी और सोफे पर ढेर हो गया। बस मामा, बस करें, अभी तो मैं आया हूँ और आपने अभी से मुझे जज्बाती करना शुरू कर दिया। वैसे सब कहाँ है और वो अनाया नजर नहीं आ रही। उसका सवाल सुनकर जुबैदा बेगम के चेहरे पर एक सानी के लिए नागवारी आई, लेकिन उन्होंने फौरन से मुस्कुराहट के पीछे छुपाते हुए बड़े आराम से झूठ बोला। बेटा, वो तो फिलहाल गांव गई हुई है, उसकी दूर की एक रिश्तेदार की तबीयत बहुत खराब थी, तो मैंने उसे कुछ दिनों के लिए भेज दिया है। अब यहाँ वो अकेली क्या करती, तुम भी नहीं थे, और पढ़ाई लिखाई से तो उसे वैसे भी कोई खास दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए वो चली गई। उमेर को ये सुनकर थोड़ी हैरत हुई, क्योंकि उसे याद था कि अनाया का इस दुनिया में इसकी ममानी जुबैदा के अलावा कोई नहीं था। कुछ अरसे पहले जब अनाया के वालिदैन एक हादसे में चल बसे तो उमैर शाह ने उसे अपनी मनगूहा बनाने का फैसला किया था। उन्होंने वो गांव में जब वो रहती थी वहां पर उसके कोई भी नहीं था। उमैर कभी भी गांव नहीं गया था। प्राइवेट स्कूल, उसके बाद कॉलेज और फिर सीधा बाहर मुल्क, यूं कहा जाए कि वो ज्यादा वक्त घर में नहीं रहा था। सबने ये फैसला किया कि मुमानी के साथ इस शर्त पर रहेगा जब वो उमैर के निकाह में आए। अब यहाँ आकर उमैर ने माँ की बात पर यकीन करना ही बेहतर समझा था और कहा कि अच्छा अच्छा किया आपने उसे भेज दिया, वैसे भी मैं अभी जरा सुकून करना चाहता हूँ। जुबैदा बेगम ने जल्दी से बात का रुख मोड़ा और उसे खाने की तरफ ले गई। बेटा, तुम ये कबाब चखो, बिल्कुल वैसे हैं जैसे तुम्हें पसंद है। और ये खीर तो मैंने खास तौर पर तुम्हारे लिए बनाई है। और इसे ढेर सारा खाना खिलाती रही और इधर उधर की बातों में उलझाए रखा था कि वो अनाया के बारे में मजीद कोई सवाल न कर सके। जब वो मैर खाना खाकर ऊपर अपने कमरे में पहुंचा तो उसने तौका की थी कि उसे वहां किसी औरत की मौजूदगी का एहसास होगा। आखिर वो कमरा उसकी मनकूहा का भी था, जो कि निकाह के बाद यहीं रहने वाली थी। निकाह के अगले दिन उमैर वापस चला गया था और उसकी माँ ने ये कहकर उसको अनाया से दूर रखा था कि अभी रुखसती या वलीमा नहीं होगा। उस वक्त कमरे का दरवाजा खोलते ही उसे एक अजीब सी मुर्दा खामोशी और बेरंगी का एहसास हुआ। कमरे की दीवारें वही पुरानी थी, अलमारी में सिर्फ उसके अपने कपड़े थे। ड्रेसिंग टेबल पर कोई मेकअप का सामान, कोई चूड़ियां या इतर की कोई बोतल नहीं थी। बेडशीट बिल्कुल गल्फ लगी हुई थी और बेजान थी, जैसे यहाँ महीनों में कोई रहा ही ना हो। उसने हैरत से पूरे कमरे का जायजा लिया। यहाँ तानाया का नामो निशान भी नहीं था। क्या वो यहाँ रहती ही नहीं थी, या उसे इस कमरे में आने की इजाजत नहीं थी? उसके जहन में सवालात उभरने लगे, मगर सफर की थकन गालिब थी, इसलिए वो बिस्तर पर लेट गया। आधी रात के करीब उसकी आंख खुली तो उसे एक जरूरी बिजनेस कॉल करनी थी, लेकिन कमरे में सिग्नल्स का बहुत मसला हो रहा था। वो झंझलाकर बेड से उठा और फोन हाथ में लिए बालकनी की तरफ गया, मगर वहां भी नेटवर्क काम नहीं कर रहा था। वो आहिस्ता कदमों से चलता हुआ सीढ़ियां उतरा और सोचा कि घर के पिछले लॉन में जाता हूँ, वहां खुली जगह पर शायद सिग्नल मिल जाए। वो अंधेरे में धीमी कदमों से चलता हुआ हवेली के अगले हिस्से की तरफ बढ़ने लगा, जहां घना बाग और पुराने दख्तों का साया था। जैसे जैसे वो आगे बढ़ रहा था, हवेली की रोशनियां पीछे छूटती जा रही थी और रात की स्याही गहरी होती जा रही थी। पिछले हिस्से में जहां मुलाजमों के क्वार्टर बने थे, वहां पहुंचकर उसे फोन पर सिग्नल की कुछ लहरें नजर आई। वो एक दरख्त के साए में खड़ा होकर कॉल मिलाने की कोशिश कर रहा था कि अचानक उसे थोड़े फासले पर एक साया लड़ता हुआ दिखाई दिया। वो कोई लड़की थी जिसने अपने गिर्द एक भारी और कीमती शॉल लपेट रखी थी। उमर की नजर उस शॉल पर जम गई। वो अंधेरे में भी अपनी मखसूस कढ़ाई और चमक की वजह से पहचानी जा रही थी कि वही शॉल थी जो इसने पिछले महीने अमेरिका से खास तौर पर अपनी मनगुआ के लिए भेजी थी। उसने सोचा था कि शॉल यहाँ सेवन क्वार्टर के पास क्या कर रही है, और उसे ओढ़ने वाली ये लड़की कौन है? क्या कोई मुलाजमा इतनी जुर्रत कर सकती है कि इसकी भेजी हुई महंगी सौगात चुराकर इस तरह आप ओढ़ कर फिरे? उसके तन बदन में जैसे आग लगी। उसने फोन जेब में डाला और गुस्से से भरे कदम उठाता
उस साय की तरफ गया। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था और दिमाग में सिर्फ एक ही बात गूंज रही थी कि उसकी दी हुई चीज की तस्लील की गई है। वो लड़की सर झुकाए खामोशी से खड़ी थी। शायद उसे उमैर की मौजूदगी का एहसास ही नहीं हुआ था, या शायद वो अपनी किसी सोच में गुम थी। उमैर ने उसके करीब पहुंचकर एक गहरा सांस लिया और अपनी आवाज में पूरी सख्ती भर के पुकारा, ये चादर तुमने चोरी की है, बोलो कहाँ से आई है तुम्हारे पास। उसका लहजा इतना करख्त था कि रात के सुनाटे में उसकी गूंज दूर तक सुनाई दी। वो लड़की बुरी तरह हड़बड़ा गई, खौफ के मारे उसका सांस सीने में अटक गया, मगर उसने अपना सर नहीं उठाया। वो बस साकित खड़ी रही, जैसे उसे सांप सूंघ गया हो। उमैर ने एक कदम और आगे बढ़ाया और उसके बिल्कुल सामने खड़ा होकर उसे अपनी नजरों की तपिश में जलाने लगा। उसे यकीन था कि कोई चोर या मुलाजिम है जिसने उसकी गैर मौजूदगी का फायदा उठाया और अब रंगे हाथों पकड़ी गई है। वो खामोशी से मजीद मुश्तल कर रही थी और उसका चेहरे देखने के लिए बेताब था, ताकि उसे करार वाकई सजा दे सके। उस वक्त उसे ये गुमान भी नहीं था कि इस मैली कुचैली सी जगह पर उसका सामना इस हकीकत से होने वाला है जिसे उसकी माँ ने झूठ की चादर में छुपा रखा था। उमैर शाह के लहजे की करख्तगी ने रात की उस पहर खामोशी को चीर कर रख दिया था, लेकिन सामने खड़ी लड़की की खामोशी ने उसके गुस्से को हवा दी थी। वो लड़की जिसने खुद को उस कीमती शाल में छुपाने की कोशिश कर रखी थी, अब साकित तो जामिद खड़ी थी। उमैर को लगा शायद वो खौफ से गंग हो गई है या फिर अपनी चोरी पकड़े जाने पर कोई नया बहाना तराश रही है। तुम बहरी हो या तुम्हें मेरी बात समझ नहीं आ रही? मैं पूछ रहा हूँ कि ये शाही शाल तुम्हारे पास कहाँ से है? ये मैंने अमेरिका से अपनी मनकूहा के लिए भेजी थी। तुम जैसी मामूली मुलाजमा की हिम्मत कैसे हुई कि इसे हाथ पे लगाओ? उमैर ने कान पीसते हुए कहा और अपने फोन की टॉर्च ऑन कर दी। जैसे ही रोशनी का तेज हाला उस लड़की के चेहरे पर पड़ा, उमैर के कदम वहीं जम गए। उसके हाथ में पकड़ा फूल लड़ने लगा। रोशनी में जो चेहरा उभरा था वो किसी आम मुलाजमा का नहीं था, बल्कि वो तो हुस्न का एक ऐसा शाहकार था जिसने उसे लम्हे के लिए सब कुछ बुला दिया। दूधिया रंगत जो अंधेरे में भी धमक रही थी, बड़ी बड़ी गुलाबी आंखें जिसमें इस वक्त आंसू का समंदर ठहरा हुआ था, और वो गुलाबी होंठ जो कपकपा रहे थे। उमैर का दिल एक लम्हे को धड़कना भूल गया। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि वो अपनी यादों की गिरद झाड़ते हुए उस चेहरे को बचाने की कोशिश कर रहा था। वो नक्श, वो पेशानी, वो मासूमियत, ये तो अनाया थी। वही अनाया जिसके बारे में उसकी माँ ने कहा था कि वो गाँव गई हुई है। अनायत, तुम यहाँ इस हालत में क्या कर रही हो? और तुम्हारा ये हुलिया, ये तुम हो या कोई और? उमैर की आवाज में सख्ती की जगह शदीद हैरत और बेयकीनी मिल रही थी। उससे टॉर्च की रोशनी थोड़ी नीचे की तो देखा उसका लिबास जगह जगह से प्योन ज़दा था। पैरों में टूटी हुई चप्पल थी और उसके हाथ जिनमें कभी मेहंदी होनी चाहिए थी वो बर्तन धोने और काम करने की वजह से खुरदरे हो रहे थे। अनायत डरते डरते अपनी नजरें उठाई और उमैर को देखा। उसकी आंखों से एक आंसू टूट कर उस कीमती शॉल पर गिरा जिसे वो अब अपने वजूद के गिर्द लपेटे हुए थी। वो आहिस्ते से बोली, उमैर, ये शॉल मैंने चोरी नहीं की, मुझे मानी ने खुद दी थी। इन्होंने कहा था कि इसका रंग इन्हें पसंद नहीं आ रहा और ये मेरी जैसी लड़कियों के लिए ही ठीक है। उसकी धीमी आवाज भर आ गई थी। उमैर के कानों में किसी धमाके की तरह गूंजी। उमैर शाह का दिमाग जैसे काम करना छोड़ गया। उसे याद आया कि उसने ये शॉल कितने अरमानों से अपनी होने वाली बीवी के लिए चुनी थी और उसकी माँ ने उसे मुस्तरद शुदा माल समझकर भी अनाया को पकड़ा दिया था। मगर असल तकलीफ वो बात शॉल नहीं थी, बल्कि अनाया की रहाइश का थी। तुम यहाँ सबन गार्डन में क्या कर रही हो? अनाया, मैंने तुम्हें हवेली के पिछले दरवाजे से निकलते देखा है। क्या तुम अब हवेली के अंदर नहीं रहती? उमैर ने गुस्से से दुख के मिले जुले तासुरात से पूछा। अनाया ने तल्खी से मुस्कुराकर सर झुका लिया और कहने लगी, हवेली अब मेरे लिए नहीं है उमैर साहब। जब से आप गए, नुमानी ने मुझे बता दिया था कि मेरी असल जगह यही है। वो कमरा जो कभी मेरा था अब बंद रहता है और मैं पिछले 2 सालों से इसी क्वार्टर में मासी रहमत के साथ रह रही हूँ। उमैर को लगा जैसे किसी ने उसके मुंह पर जोरदार तमाचा मारा हो। उसे अपनी माँ की वो बातें याद आने लगी कि अनाया तो गाँव गई है, वो तो खुश है, वो तो लाडली है। उसे अब समझ आया था कि कमरे में अनाया की होने का कोई एहसास क्यों नहीं था, क्योंकि उसे तो जीते जी इस घर से बेदखल कर दिया गया था। तुम्हारी अकल कहाँ गई हुई थी अनाया कि तुमने मुझे एक खत तक नहीं लिखा? तुमने मुझे फोन पर क्यों नहीं बताया कि तुम्हारे साथ ये सब हो रहा है? तुम मेरी मनकूहा हो, इस घर की इज्जत हो, तुम यहाँ नौकरों के दरमियान रह रही हो।
उमैर शाह का लहजा गुस्से की आग में चल रहा था, लेकिन ये गुस्सा अनाया पर नहीं बल्कि अपने आप पर, अपनी माँ पर था। अनाया की आंखों से अब मुसलसल आंसू बह रहे थे। वो कहने लगी, मैं आपको क्या लिखती हूँ उमैर साहब? मम्मा ने कहती थी कि आप खुद मुझे पसंद नहीं करते, और आप ही ने कहा था कि मैं हवेली घर से नजर ना, आप दूसरी शादी करने गए। मैंने तो बस आपके हुक्म की तामीर की थी ना। उमैर ने तड़प कर उसका हाथ पकड़ना चाहा, मगर अनाया पीछे हट गई। उसके चेहरे पर मौजूद खौफ ने उमैर के दिल को छलनी कर दिया। उसे वो लम्हा याद आया जब वो निकाह के फौरन बाद उसे ख्वाबों का सहारा देकर बाहर चला गया था, और पीछे उसके साथ ये सुलूक हुआ था। तुम यहाँ एक पल नहीं रहोगी, अभी मेरे साथ चलो। उमैर ने उसे हुक्म दिया, मगर उसका लहजा अब लर्ज रहा था। उसका दिमाग इस सच्चाई को हजम ही नहीं कर पा रहा था कि जिस लड़की को वो अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाने वाला था, उसकी गैर मौजूदगी में उसके अपने घर में एक मुजरिम की तरह जिंदगी गुजार रही थी। उसे वो शॉल अब चोरी की नहीं बल्कि अपने खानदान की बेहिस्सी की निशानी लग रही थी। वो खामोशी से उसे देख रहा था और सोच रहा था कि कितना बड़ा धोखा हुआ है उसके साथ, और कितनी बड़ी ज्यादती हुई है उस मासूम लड़की के साथ जिसका कसूर सिर्फ ये था कि उसका कोई सहारा नहीं था। अनाया की खामोश सिसकियां रात के सुनाटे में उमैर शाह की जमीन पर दस्तक दे रही थी, और उसे लग रहा था कि वो खुद इस जुर्म में बराबर का शरीक है, क्योंकि उसने कभी पलट कर खबर लेने की कोशिश ही नहीं की थी। वो इस धोखे में राह के रुखसती तक अपनी मनगुआ का हाल भी नहीं पूछ सकता। उमैर शाह के कदमों में जैसे जमीन धंस गई थी। वो गुस्से और सदमे की तालमेल में फंसता हुआ वापस हवेली के मरकजी हॉल में दाखिल हुआ, जहां कुछ देर पहले तक खुशियां दिखाई दे रही थी। सुबैदा बेगम अभी भी उसकी हदायत रहमत बीबी को देकर कामों से फारिग होकर सोफे पर सुकून से बैठी अपने बेटे के मुस्तकबिल के सुनहरे ख्वाब बुन रही थी कि अचानक उमैर शाह के दहाड़ने की आवाज ने हवेली के दिलो दीवार हिला दिए। मम्मा, ये सब क्या है? आपने मुझसे इतना बड़ा झूठ क्यों बोला? अनाया गांव गई हुई है, जबकि वो बाहर उन बदबूदार क्वार्टरों में नौकरों के साथ रह रही है। उसकी आवाज में ऐसी काट थी कि जुबैदा बेगम एक लम्हे को बौखला गई, लेकिन वो भी मंजी हुई खिलाड़ी थी। उन्होंने फौरन अपने चेहरे पर ममता और बेचारगी के तारसुरात सजाए और लंबी आह भरकर बोली, अरे बेटा, तुम इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो? जरा बैठो तो सही, मेरी बात तो सुनो। वो लड़की अपनी फितरत से मजबूर है, गांव की पहली बड़ी है ना। मैंने उसे रोकने की कितनी कोशिश नहीं की, पर वो तो कहती थी कि उसे हवेली की बड़े कमरों में डर लगता है। उसका दिल तो उन नौकरों चाकरों के साथ ही बहलता है। उमर ने हैरत से माँ की तरफ देखा और बोला, मम्मा क्या कह रही है आप? वो मेरी मनकूह है, वो इस घर की होने वाली बहू है। वो कैसे कह सकती है कि उसे यहाँ डर लगता है? और वो शॉल जो मैंने इतने अरमानों से उसके लिए भेजी थी, उसे इस तरह क्यों दी आपने? ये कहकर उसका रंग आपको पसंद नहीं? सुबैदा बेगम ने बड़ी चालाकी से उमर का हाथ अपने हाथ में लिया और भराई हुई आवाज में कहने लगी, बेटा, तुम तो मासूम हो, तुम्हें नहीं पता तुम्हारे पीछे उस लड़की ने क्या क्या गुल खिलाए हैं। मैंने उसे ये शॉल इज्जत देने के लिए दी थी कि शायद उसे ओढ़कर उसे एहसास हो क्योंकि इस खानदान की बहू बनने वाली है। फिर उसने तो वो शॉल ले जाकर उन मासियों को दिखाना शुरू कर दी कि देखो उमैर ने मेरे लिए क्या लाया। उसकी सोच ही छोटी है उमैर, वो यहाँ के माहौल में खुद को डाल ही नहीं पाई। वो तुम्हारी लायक ही नहीं है। उसने खुद मुझसे कहा कि मुझे हवेली की पाबंदियां पसंद नहीं है, मैं क्वार्टर में मासी रहमत के साथ ही रहूंगी, उनके साथ ही ज्यादा खुश हूँ। वो वहां अपनी मर्जी से रहती है ताकि उसे कोई टोकने वाला ना हो। उमैर को अपनी माँ की बातों पर यकीन नहीं आ रहा था, मगर जुबैदा बेगम ने अपनी गुफ्तगू का जाल इतनी महारत से बोला था कि उसका शक अब अनाया की तरफ मुड़ने लगा। मम्मा, लेकिन वो तो रो रही थी, उसकी हालत देखकर तो ऐसा नहीं लगता कि वो वहां खुश है। उमैर का लहजा को धीमा हुआ तो जुबैदा बेगम ने एक और पत्ता फेंका, बेटा, वो मगरमच्छ के आंसू है। तुम अभी दुनिया देख कर आए हो, मगर औरत की फितरत नहीं जानते। वो तुम्हें देख कर इसलिए रो रही थी ताकि तुम्हारे दिल में मेरे खिलाफ जहर पड़ सके। उसे पता है अब तुम आ गए हो तो वो ये मजलूमियत का कार्ड खेल कर तुम्हें अपनी मंजी में मुट्ठी में लेगी। तुम खुद सोचो, अगर मुझे यहाँ से निकालना चाहती तो क्या मैं उसे यहाँ रखती? मैं तो उसे कहीं दूर भेज देती, पर मैंने उसे अपनी नजरों के सामने रखा ताकि उसकी हिफाजत हो सके। मगर वो तो खुद को कमतर समझती है, उसके अंदर वो क्लास ही नहीं है। वो शाह खानदान की बहू में होनी चाहिए। वो तो नौकरों के साथ बैठकर बातें करने में फख्र महसूस करती है। उमर के जहन में अब अनाया का वो प्यूनज़दा लिबास और खुरदरे हाथ एक अलग मायने लिए रखे थे। उसे लगा शायद सच में अनाया ने अपने कदर
خود کھو دی ہے۔ اسے غصہ آنے لگا کہ ایک لڑکی جس کے لیے وہ اتنا سب کچھ کر رہا تھا وہ اتنی کمزرف نکلی کہ اس نے حویلی کے بجائے غلامی کو چنا۔ ماما، میں نے تو اسے بہت سمجھدار سمجھا تھا، پر آپ کی باتیں سن کر مجھے دکھ ہو رہا ہے کہ میں نے کس لڑکی سے نکاح کر لیا۔ عمیر نے مایوسی سے سر جھکایا تو زبیدہ بیگم کے لبوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ آئی۔ اسے مزید اکسا رہی تھی، بیٹا میں تو تمہارے بھلے کا ہی سوچوں گی نا۔ اب دیکھو تم اتنے بڑے عہدے پر ہو، کل کے تمہیں پارٹیوں میں جانا ہوگا، لوگوں سے ملنا ہوگا، تم اس لڑکی کو ساتھ لے کر جاؤ گی جو ذرا سی آزادی کے لیے نوکروں میں جا کر بیٹھ جاتی ہے، جس کے پاس نہ تمیز ہے نہ سلیقہ ہے، وہ تو صرف تمہارے نام کا سہارا لے کر اپنی زندگی سنوار رہی ہے۔ عمیر کا غصہ انایا کے لیے نفرت سے بڑھنے لگا تھا۔ اسے لگا کہ انایا نے اس کے بھروسے کا خون کیا ہے، وہ جو ہمدردی میں اندھیرے میں پیدا ہوئی تھی وہ اب حقارت میں بدل رہی تھی۔ اسے سوچا کہ جو عورت اپنی عزت نفس کی حفاظت نہیں کر سکتی اس کی نام کی حفاظت کیا کرے گی۔ زبیدہ بیگم نے اسے دھمکی دیتے ہوئے کہا، اب تم پریشان نہ ہو، میں اسے دوبارہ حویلی لے آؤں گی تاکہ لوگوں کو لگے کہ سب ٹھیک ہے، لیکن تم اسے اپنے سر پر مت چڑھانا کہ لوگ پیار کی زبان نہیں سمجھتے۔ عمیر نے تلخی سے کہا، اب مجھے فرق نہیں پڑتا مما، وہ جہاں رہنا چاہے رہے، بس میری نظروں کے سامنے نہ آئے۔ مجھے ایسی عورت سے نفرت ہے جو خود کو گرا دے۔ اس کی گفتگو میں اب وہی حقارت آ گئی تھی جو ایک آقا کے لہجے میں اپنے غلام کے لیے ہوتی ہے۔ وہ ماں کی چالوں کا مکمل شکار ہو چکا تھا اور اسے لگ رہا تھا کہ انایا ہی اصل مجرم ہے جس نے اسے دھوکے میں رکھا اور اب مظلوم بن کر اسے بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ زبیدہ بیگم نے اطمینان کا سانس لیا۔ اس کا لگایا ہوا پودا اب تناور درخت بن رہا تھا اور عمیر اب کبھی انایا کی سچائی پر یقین نہیں کرے گا، چاہے وہ چیخ چیخ کر اپنی بے گناہی کا ثبوت ہی کیوں نہ دے دے۔ حویلی کی فضا اب انایا کے لیے مزید تنگ ہونے لگی تھی کیونکہ اب اس کا محافظ ہی اس کا سب سے بڑا دشمن بن چکا تھا۔ اگلی صبح حویلی کے در و دیوار نے ایک عجیب منظر دیکھا جب عمیر شاہ تپتے ہوئے سورج کی روشنی میں 7 کوارٹر کے سامنے کھڑا انایا کو حکم دے رہا تھا کہ اپنا سامان اٹھاؤ اور ابھی ابھی حویلی کے اس کونے والے کمرے میں منتقل ہو جاؤ۔ تو باورچی خانے کے ساتھ جڑا ہے، تو میں چاہے نوکروں کے ساتھ ہی رہنا پسند کیوں نہ ہو، لیکن ہو تو تم اس وقت عمیر شاہ کے نکاح میں ہی۔ انایا خاموشی سے اپنا مختصر سا سامان ایک پرانی چادر میں باندھے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ اس کے چہرے پر نہ کوئی خوشی تھی نہ ہی سکون، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ واپسی کسی عزت افزائی کے لیے نہیں ہے بلکہ ایک نئی سزا کا آغاز ہے۔ جیسے ہی وہ حویلی کے ہال میں داخل ہوئی عمیر نے سے وہیں رکنے کا اشارہ کیا اور حقارت سے اس کی سر سے پاؤں تک اس کا جائزہ لینے لگا۔ دیکھو نایا، میری ماں کہتی ہے کہ تمہیں نوکروں میں رہنا پسند ہے، اور سچ کہوں تو تمہارا یہ حلیہ دیکھ کر مجھے بھی اب یہی لگ رہا ہے کہ تم شاہ خاندان کی بہو کہلانے کی قابل نہیں ہو۔ اس نے اپنے مہنگے سوٹ کی آستینیں درست کرتے ہوئے بڑے کرخت لہجے میں کہا۔ انایا نے لڑتی ہوئی آواز میں کچھ کہنا چاہا مگر عمیر نے کبھی نہیں کہا تھا کہ مجھے وہاں رہنا ہے، مگر عمیر نے ہاتھ کے اشارے سے اسے خاموش کروا دیا۔ بس کرو، اپنی یہ مظلومیت بڑی داستان اب میرے سامنے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم میری منقوہہ ضرور ہو لیکن صرف کاغذوں کی حد تک۔ میرا معیار، میری کلاس اور میری زندگی کو تم سے کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ اپنے ان میلے کچیلے کپڑوں کو دیکھو، اپنی ان پھٹی ہوئی ایڑیوں اور کھردرے ہاتھوں کو دیکھو۔ کیا تمہیں لگتا ہے کہ تم میرے برابر میں کھڑی ہونے کے لائق ہو؟ تم اس گھر میں رہو گی ضرور کیونکہ یہ میرا خاندان کی ساکھ کا سوال ہے، لیکن تمہاری حیثیت یہاں ایک ہستی کی ہوگی جسے صرف کام کے لیے رکھا جاتا ہے۔ زبیدہ بیگم دور کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی۔ ان کے لبوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے قریب آ کر عمیر کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور بڑے پیار سے بولی، دیکھو بیٹا، میں نے کہا تھا نا کہ یہ لڑکی تمہاری جوڑ کی نہیں ہے۔ اب تم اسے لے کر تو آئے ہو مگر اسے سمجھا دو کہ یہ گھر کے آداب سیکھ لے۔ انا نے ہمت جمع کر کے عمیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا، اگر میں آپ کے معیار پر پورا نہ اترتی تو آپ نے مجھ سے نکاح کیوں کیا تھا؟ کیا صرف اس لیے کہ میں یہاں ایک جبری ملازمہ بن کر زندگی گزاروں؟ عمیر نے اس کے قریب آ کر اس کے بازو کو سختی سے جگڑا اور سرکشی کے انداز میں کہا، نکاح میری غلطی تھی، یہ شاید میری مجبوری، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ میں تمہیں اپنے سر پر بٹھا لوں۔ تم آج سے گھر کے اندرونی چھوٹے موٹے کاموں میں ماسیوں کا ہاتھ بٹاؤ گی، اور خبردار جو کبھی کسی مہمان کے سامنے آنے کی کوشش کی، تم اس گھر کا وہ حصہ ہو جسے میں دنیا سے چھپا کر رکھنا چاہتا ہوں کیونکہ تمہاری موجودگی مجھے شرمندہ کرتی ہے۔ انایا کی آنکھوں میں آنسو تڑپ رہے تھے مگر اس نے انہیں بہنے نہیں دیا۔ اس نے اپنا بازو چھڑایا اور دھیمے لہجے میں کہا،
ٹھیک ہے عمیر شاہ، اگر آپ کو لگتا ہے کہ لباس اور رہن سہن ہی انسان کی اوقات طے کرتے ہیں تو میں اپنی اوقات میں ہی رہوں گی، لیکن یاد رکھیے گا چوٹ جتنی گہری دی جاتی ہے نشان اتنا ہی پکا ہوتا ہے۔ عمیر نے ایک زوردار کہکا لگا اور کہنے لگا کہ باتیں بنانا تو کوئی تم سے سیکھے، تم اپنی ان باتوں سے مجھے متاثر نہیں کر سکتی، جاؤ جا کر باورچی خانے میں برتن سنبھالو، اور یاد رکھنا شام کو جب میرے دوست آئے تو تم مجھے کہیں آس پاس نظر لاؤ، تمہارا کام صرف کمرے کی صفائی اور میری ماں کے حکم کی تعمیل کرنا ہے۔ انابیہ خاموشی سے اس کمرے کی طرف بڑھ گئی جو اسے دیا گیا تھا، وہاں نہ کوئی راحت تھی نہ کوئی اپنائیت، حویلی کا ہر کونا اسے اب چڑھا رہا تھا۔ عمیر شاہ بار بار اسے احساس دلا رہا تھا کہ اس کے معیار سے بہت نیچے ہے، اور اسے اپنی قمیض کے ٹوٹے ہوئے بٹن لگانے یا اپنے جوتے صاف کرنے کے لیے جیسے کام دے کر اسے نیچا دکھانے کی کوشش کرتا رہا، لیکن اس سے غصہ اس بات پر آتا تھا کہ عنایا یہ سب کام اتنی خاموشی اور وقار سے کرتی تھی کہ اس کی توہین بھی بے اثر ہو جاتی تھی۔ ایک بار جب عمیر نے غصے میں اپنا کافی کا مگ اس کے پاؤں کے پاس پٹک دیا اور چلایا کہ تمہیں ذرا بھی تمیز نہیں ہے کہ کافی کتنی گرم ہونی چاہیے، تو عنایا نے جھک کر ٹوٹے ہوئے شیشے اٹھائے اور سکون سے بولی کہ کافی اتنی ہی گرم تھی جتنا آپ کا لہجہ ہے۔ عمیر شاہ اس کی اس جواب پر وہ دل ملا کر رہ گیا، اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس لڑکی کو کیسے توڑ سکے جس کی روح پہلے ہی کرچی کرچی ہو چکی تھی۔ زبیدہ بیگم نے عنایا کو گھر کے باہری کاموں پر لگا دیا، سارا دن جھاڑو پوچھا کرتی، رات کو تھک کر اپنے چھوٹے سے بستر پر دیر ہو جاتی۔ عمیر اسے دیکھتا کہ کبھی اس کے دل میں پرانی ہمدردی جاگتی، مگر فوراً اس کی ماں کے کہے ہوئے جھوٹ اس کے کانوں میں گونجنے لگتے کہ لڑکی خود کو ایسا ہی رکھنا چاہتی ہے۔ وہ اسے اپنی بنکوہا کی بجائے ایک بوجھ سمجھنے لگا تھا، اور اس کی ہر حرکت میں اسے دیہاتی پن اور جہالت نظر آنے لگی تھی۔ حویلی کی روشنی اب عنایا کی صرف ایک خواب کے لیے ایک خواب تھی، وہ اس اندھیرے کمرے میں قید ہو چکی تھی جہاں سے روزانہ یہ جتایا جاتا تھا کہ وہ شاہ خاندان کی ایک ایسی کڑی ہے جسے وہ خود کو توڑنا چاہتے ہیں۔ شاہ ولا کی در و دیوار اب ایک ایسی جنگ کی گواہ تھے جس میں ہتھیاروں کی جگہ خاموشی اور تضحیک امیز جملوں نے لے لی تھی۔ عمیر شاہ کی زندگی اب عنایا کی خدمت گزاری کے گرد گھومتی تھی، مگر اس خدمت میں کوئی محبت نہیں بلکہ ایک تلخ بیزاری تھی۔ ایک صبح جب عمیر اپنے کمرے میں تیار ہو رہا تھا تو عنایا اس کا ناشتہ لے کر آئی اور نہایت خاموشی سے ٹرے میز پر رکھ کر واپس آنے لگی۔ عمیر نے آئینے میں اسے دیکھا اور سر درجے میں پوچھا، ایک منٹ رکو، کیا تمہیں کسی نے سلیقہ نہیں سکھایا کہ جب تم کمرے میں آؤ تو اجازت دو، یا کم از کم یہ تو پوچھ لو کہ مجھے کچھ اور چاہیے یا نہیں؟ عنایا وہی رکے، مگر اس نے مڑ کر اس کی طرف نہیں دیکھا۔ اس نے بڑے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا، عمیر شاہ آپ نے خود ہی تو کہا تھا کہ میری حیثیت اس گھر میں ایک ملازمہ سے بڑھ کر نہیں ہے، اور میں نے آج تک کسی ملازمہ کو اپنے آقا سے گفتگو کی اجازت مانگتے نہیں دیکھا۔ آپ کو ناشتہ چاہیے تھا، وہ سامنے ہے، اب مجھے اجازت ہے کیونکہ ممانی نے باہر لان کی صفائی کا حکم دے رکھا ہے۔ عمیر اس کے اسمارٹ اور بے جان جواب پر تل ملا اٹھا اور تیزی سے اس کے سامنے آیا، اس کا راستہ رو کر کھڑا ہو گیا۔ دیکھو نا، یہ خاموشی، یہ غرور، یہ لہجہ میرے سامنے مت دکھایا کرو۔ تم سمجھتے ہو کہ تم اس طرح خاموش رہ کر مجھے متاثر کر لو گی، تو یہ تمہاری بھول ہے۔ مجھے تمہاری اس شکل سے چڑ ہوتی ہے جو ہر وقت ایک مظلوم کا دوبادہ اوڑے رہتی ہے۔ بولو، کچھ چیخو مجھ پر، چلاؤ کہ میں تمہارے ساتھ زیادتی کر رہا ہوں، مگر یہ پتھر بن کر میرے سامنے مت کھڑی ہو کر۔ عنایا نے پہلی بار اپنی نظریں اٹھائی اور براہ راست عمیر کی آنکھوں میں جھانک کر کہا کہ چیخنے اور چلانے میں دل میں کوئی فرق باقی ہونی چاہیے۔ عمیر شاہ، میرے پاس اب کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کو میری خاموشی سے تکلیف ہوتی ہے کیونکہ یہ خاموشی آپ کی ضمیر کو آئینہ دکھاتی ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ میں روؤں، گر گراؤں تاکہ آپ کو اپنی طاقت کا احساس ہو، مگر میں آپ کو یہ خوشی کبھی نہیں دوں گی۔ عمیر نے غصے میں میز پر رکھا پانی کا گلاس فرش پر دے مارا، شیشے کے کرچی کرچی ہونے کی آواز پورے کمرے میں گونجی، مگر عنایا کی پلک تک نہ چپکی۔ تم ہوتی کون ہو میرے ضمیر کی بات کرنے والی؟ تم ایک ایسی لڑکی ہو جس نے خود کو اس ذلت کے لیے چنا ہے۔ اگر تمہارے اندر ذرا بھی غیرت ہوتی تو تم کب کی یہاں سے چلی گئی ہوتی، مگر نہیں، تمہیں تو اس شاہی خاندان کا نام چاہیے تھا نا، وہ تمہیں پاؤں کی جوتی بنا کر ہی کیوں نہ رکھے۔ بے شک۔ عمیر کی اس بات پر عنایا کے لبوں پر ایک زہریلی مسکراہٹ آئی، اس نے جھک کر شیشے کے ٹکڑے اٹھانا شروع کیے اور بولنے لگی، میں یہاں اس نام کے لیے نہیں بلکہ اس وعدے کے لیے رکی ہوں جو میرے مرنے والے باپ نے آپ کے والد سے کیا تھا، ورنہ آپ جیسے شخص کے ساتھ ایک چھت کے نیچے سانس لینا بھی میری خودداری پر بوجھ ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ بہت بڑے عہدے پر ہیں، بہت پڑھے لکھے ہیں،
مگر سچ تو یہ ہے کہ آپ اپنی ماں کی آنکھوں سے دنیا دیکھتے ہیں، آپ کے پاس اپنی کوئی سوچ نہیں ہے۔ عمیر کا ہاتھ اٹھا مگر وہ ہوا میں ہی رک گیا۔ انایا نے اپنا چہرہ آگے کیا اور کہا، مان لیجیے، شاید اس طرح آپ کی مردانگی کو تھوڑا سکون مل جائے۔ عمیر نے مٹھیاں میچ لی اور پیچھے ہٹ گیا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے اور میرا کمرہ صاف کر کے فوراً باہر نکلو، مجھے تمہاری منحوس شکل نہیں دیکھنی۔ وہ غصے میں کمرے سے باہر نکل گیا مگر دن بھر اسے انایا کے وہ الفاظ کانٹوں کی طرح چبھے۔ وہ جتنا بھی اسے نیچا دکھانے کی کوشش کرتا، انایا کا وقار اسے اتنا ہی بونا ثابت کر دیتا۔ شام کو جب وہ واپس آیا تو اس نے دیکھا کہ انایا تیز بخار میں پھونک رہی ہے، مگر پھر بھی وہ برآمدے میں کھڑی زبیدہ بیگم کی بھاری پردے دھو رہی تھی۔ عمیر کے دل میں ایک کھسک سی اٹھی۔ وہ قریب گیا اور تلخی سے بولا، کیا ڈرامہ یہ؟ بیمار ہونے کا سونگ رچا کر اب تم ڈرتی چاہتی ہو؟ چاہو جا کر لیٹ جاؤ، یہ کام کوئی اور کر لے گا۔ انایا نے ہانپتے ہوئے جواب دیا، شکریہ عمیر شاہ، مگر مجھے آپ کی ہمدردی کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کی ماں نے کہا ہے کہ اگر میں نے کام ختم نہیں کیا تو مجھے رات کا کھانا نہیں ملے گا، اس لیے مجھے اپنی فکر کرنے دے، اب جا کر اپنی عالی شان زندگی جیے۔ عمیر کو لگا جیسے کسی نے اس کے تپتے وجود پر کھولتا ہوا پانی ڈال دیا اور اپنی ماں کے پاس گیا غصے سے بولا، مما یہ کیا طریقہ ہے؟ وہ بیمار ہے اور آپ اتنی سخت کام لے رہی ہے۔ زبیدہ بیگم نے چائے کا سپ لیتے ہوئے بڑے آرام سے کہا، بیٹا تم خواہ مخواہ ہی جذباتی ہو رہے، اس نے خود کہا اسے کام کرنا اچھا لگتا ہے، وہ تو بس تمہارے سامنے ڈرامہ کر رہی ہے تاکہ تم پگھل جاؤ۔ عمیر کو ایک بار پھر لگا کہ شاید اس کی ماں ٹھیک کہہ رہی ہے، مگر جب اس نے پلٹ کر انایا کو دیکھا جو کہ گرتے گرتے خود کو سنبھال رہی تھی تو اس کے اندر ایک عجیب سی کشمکش شروع ہو گئی۔ وہ انایا سے نفرت کرنا چاہتا تھا، اسے ذلیل کرنا چاہتا تھا، مگر اس کی خاموش ریاضت اور چٹان جیسی انا اسے الجھائے رکھتی۔ وہ جتنا اس سے دور بھاگتا، انایا اس کی شخصیت کا سحر اسے اپنے گرد اتنا ہی کھینچتا، مگر اس کا تکبر اسے یہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھا کہ اس لڑکی کے سحر میں مبتلا ہو رہا ہے۔ وہ رات بھر اپنے کمرے میں ٹہلتا رہا اور سوچتا رہا کہ آخر انایا کیا چاہتی ہے، وہ کیوں نہیں روٹتی، وہ کیوں اس کے سامنے جھک کر معافی نہیں مانگتی، مگر اسے جواب صرف خاموشی میں ملتا تھا۔ وہ خاموشی جو اب اس کے لیے زہر بنتی جا رہی تھی اور اسے لگ رہا تھا کہ اس شاہ ولا میں اب کوئی بڑا طوفان آنے والا ہے جو سب کچھ بہا کر لے جائے گا۔ حویلی کی بھاری خاموشی اس وقت ایک ہولناک طوفان کا پیش خانہ ثابت ہوئی جب عمیر شاہ اپنے کمرے کی بلائی منزل پر موجود ایک پرانے اسٹور روم سے اپنا کچھ پرانا ریکارڈ تلاش کر رہا تھا۔ وہاں اسے ایک پرانا لکڑی کا صندوق ملا جس کے کونے میں دبے ہوئے چند خطوط اور ایک ڈائری نے اس کی توجہ اپنی جانب مبذول کروا لی۔ جیسے اس نے پہلا خط کھولا اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ انایا کے لکھے ہوئے وہ خطوط تھے جو اس نے برسوں پہلے عمیر کے نام لکھے تھے، لیکن وہ کبھی اسے پیچھے ہی نہیں گئے تھے۔ ان خطوط میں انایا کی سسکی اور ممانی کے وہ مظالم درج تھے جنہیں پڑھ کر عمیر کا دل پھٹنے لگا۔ ابھی وہ ان خطوط کی سچائی کے صدمے میں ہی تھا کہ اسے باہر برآمدے میں پرانی ماسی رحمت اور خان بابا کی سرگوشیاں سنائی دی۔ وہ فوراً دروازے کے پیچھے دبک گیا۔ خان بابا دھیمی آواز میں کہہ رہے تھے، رحمت بی بی، میرا تو کلیجہ منہ کو آتا ہے اس بچی کو دیکھ کر۔ بیچاری انایا بی بی کو زبیدہ بیگم نے کسی طرح بالوں سے پکڑ کر حویلی سے نکالا تھا۔ مجھے آج بھی یاد ہے اس سرد رات جب وہ اس کی چھوٹے سے وجود کو گھسیٹتی ہوئی 7 کوارٹر پھینک کر آئی تھی اور دھمکی دی تھی کہ اگر عمیر کو ایک لفظ بھی بتایا تو اسے زندہ جلا دیں گی۔ ماسی رحمت نے ایک ٹھنڈی آبری اور جواب دیا، ہاں خان بابا، وہ تو فرشتہ ہے جو اتنی تذلیل سہ کر بھی آج ان کے پیر دبا رہی ہے۔ تمہیں یاد ہے جب عمیر صاحب کا فون آتا تھا تو بیگم صاحبہ اسے کمرے میں بند کر دیتی تھی اور خود ہنس ہنس کر باتیں کرتی تھی کہ انایا تو سو رہی ہے یا وہ تو باہر سیر کرنے گئی ہے۔ بیچاری نے تو فاقے بھی کاٹے اس گھر میں لیکن کبھی زبان نہیں کھولی۔ عمیر شاہ کے کانوں میں یہ الفاظ کسی پگھلے ہوئے سیسے کی طرح اتر رہے تھے۔ اسے مزید رہا نہ گیا، وہ ایک جھٹکے سے باہر نکلا، ان دونوں کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں خوف خون آلود تھی اور چہرہ غصے سے تمتما رہا تھا۔ اسے گرج کر پوچھا کہ یہ سب سچ ہے کہ میری ماں نے واقعی اسے بالوں سے گھسیٹ کر باہر نکالا تھا؟ خان بابا اور رحمت ماسی نے اسے اچانک اپنے سامنے دیکھا اور سہم گئے اور ڈر کے مارے پیچھے ہٹنے لگے، لیکن عمیر خان نے بابا کا گریبان پکڑ کر چلایا، بولو خان بابا، آج تمہیں اس گھر کے نمک کا واسطہ ہے، سچ بولو ورنہ میں خود کو گولی مار لوں گا۔ خان بابا نے روتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر کہا، چھوٹے صاحب، ہم مجبور تھے، بیگم صاحبہ نے نوکری سے نکالنے اور شہر بدر کرنے کی دھمکی دی تھی۔ سچ تو یہ ہے کہ انایا بی بی نے کبھی خود سے کوارٹر جانے کی خواہش ہی نہیں کی، انہیں تو زبردستی وہاں پھینکا گیا تھا۔
ان کا کمرہ زبردستی خالی کروایا گیا اور ان کے کپڑے تک جلا دیے گئے، اور جو شال آپ نے بیچی تھی وہ بیگم صاحبہ نے ان کے منہ پر ماری تھی، اور تم اس لائق نہیں ہو جو یہ سب سن کر۔ عمیر کو لگا جیسے اس کا دم گھٹ جائے گا۔ وہ دیوانہ وار نیچے کی طرف بھاگا تھا۔ زبیدہ بیگم اپنے کمرے میں بڑے اطمینان سے بیٹھی تسبیح پڑھی تھی۔ اس نے دروازہ اتنی زور سے کھولا کہ وہ دیوار سے جا ٹکرا۔ مما، آپ اتنی صفاق کیسے گھس سکتی؟ آپ نے مجھ سے اتنا بڑا جھوٹ کیوں بولا؟ آپ نے ایک بے گناہ یتیم بچی کو نوکروں کے کوارٹر میں دھکیل دیا اور مجھے یقین دلایا کہ وہ خود وہاں رہنا چاہتی ہے۔ زبیدہ بیگم نے فوراً اپنے تیور بدلے اور تیکھے لہجے میں بولی، عمیر، تم ہوش میں ہو؟ میں تو ایک معمولی لڑکی کے لیے اپنی ماں پر تم چلا رہے ہو؟ میں نے جو کچھ کیا تمہارے بھلے کے لیے کیا تھا نا، تمہارے جھوٹ کی نہیں تھی۔ میں نے میز پر رکھا گلدان زمین پر دے پڑا اور دہاڑا، بھلا میرا بھلا کس میں تھا؟ اسے بھوکا مارنے میں، اسے ذلیل کرنے میں؟ آپ نے میری منکوہا کو اس گھر کی باندھی بنا دیا اور میں اندھا بن کر آپ کی باتوں پر یقین کرتا رہا۔ مجھے شرم آتی ہے کہ میں آپ کا بیٹا ہوں۔ آپ نے میرے نکاح کا مذاق بنایا، میری محبت کا خون کیا اور اس معصوم کی زندگی برباد کر دی۔ زبیدہ بیگم نے غصے سے کہا، وہ لڑکی جادوگرنی ہے، اسے ضرور تم نے اپنی پٹی پڑھائی ہوگی۔ مگر عمیر نے اپنی بات کاٹی اور کہا، نہیں ماما، اس سے کچھ نہیں کہا، وہ تو آج بھی خاموش ہے۔ اس نے مجھ سے ایک شکایت تک نہیں کی۔ یہ میرے ضمیر کی آواز ہے جو مجھے جینے ہی نہیں دے رہی۔ آپ نے اسے چور کہا، اسے بدتمیز کہا، اسے کمتر کہا، جبکہ اصل میں تو ہم سب سے کمتر نکلے۔ آپ نے اسے اس کے اپنے ہی گھر میں اجنبی بنا دیا۔ میرے سے سب کچھ کہا جو اسے کبھی نہیں سننا چاہیے تھا۔ عمیر کی آواز دکھ سے بھر گئی۔ وہ ہاپتا ہوا باہر گیا اور نکلا باورچی خانے کی طرف گیا، جہاں انایا فرش پر بیٹھی آٹا گوندھ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ آٹے سے بڑے تھے اور ماتھے پر پسینے کی بوندیں تھی۔ عمیر اسے دیکھ کر وہیں دہلیز پر بیٹھ گیا اور پوٹ پوٹ کر رونے لگا۔ انایا نے حیرت سے اسے دیکھا اور پوچھا، کیا ہوا ہے عمیر شاہ؟ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کیا مجھ سے پھر کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ کیا ناشتہ دیر سے پہنچا ہے؟ عمیر نے تڑپ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، نہیں انایا، غلطی تم سے نہیں مجھ سے ہوئی ہے، اس کائنات کے سب سے بڑے مجرم سے ہوئی ہے۔ مجھے معاف کر دو انایا، میں نے تمہیں پہچاننے میں بہت دیر کر دی۔ میں نے تمہاری خاموشی کو تمہارا جرم سمجھا، جبکہ وہ تمہارا صبر تھا۔ مجھے سب پتہ چل گیا کہ میری ماں نے تمہارے ساتھ کیا کیا ہے۔ انایا نے دھیرے سے اپنا ہاتھ چھوڑایا اور خاموشی سے اپنی نظریں چکا لی۔ اس کے چہرے پر کوئی حیرت نہیں تھی، بس ایک گہرا دکھ تھا۔ وہ بولی، اب سچ جان کر کیا ہوگا عمیر شاہ؟ جو زخم آپ نے اور آپ کی ماں نے میری روح میں دیے، کیا وہ بڑھ جائیں گے؟ کیا وہ راتیں واپس آ جائیں گی جو میں نے بھوک اور ڈر میں گزاری؟ آپ نے تو میری عزت نفس کو نیلام کر دیا۔ اب اس پچھتاوے کا میں کیا ہی کروں؟ عمیر کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ صرف اپنی ندامت کے آنسوؤں میں ڈوب رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ شاہ ولا کا وارث نہیں بلکہ ایک ایسا فقیر ہے جو اپنی منگوہا کے سامنے اپنی جھوٹی انا کی بھیک مانگ رہا تھا۔ شاہ ولا کی فضا بھی اکثر بدل چکی تھی۔ عمیر شاہ جو کبھی غرور اور تکبر کا استعارہ بنا ہوا تھا، اب ایک ہاری ہوئی جواری کی طرح حویلی کے برآمدے میں مارا مارا پھرتا تھا۔ پچھتاوے کی آگ نے اس کے اندر کے اس ظالم انسان کو جلا کر راکھ کر دیا تھا جو انایا کو نوکرانی سمجھتا تھا۔ ایک شام جب انایا کچن میں رات کے کھانے کی تیاری کر رہی تھی تو عمیر دبے قدم وہاں آیا اور دور کھڑا اسے حسرت بری نظروں سے دیکھنے لگا۔ اس نے ہمت جٹا کر قدم آگے بڑھایا اور دھیمے لہجے میں پکارا، انایا، کیا میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں؟ انایا جو سبزی کاٹ رہی تھی اس کی آواز سن کر چونک گئی اور فوراً اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا جیسے اسے کسی حملے کا ڈر ہو۔ اس کی آنکھوں میں ابھرنے والے خوف نے عمیر کے دل پر آری چلا دی۔ وہ تڑپ کر بولا، خدا کے لیے مجھ سے ڈرو مت انایا، میں وہ پرانا عمیر نہیں ہوں جو تمہیں تکلیف دیتا تھا۔ مجھے اپنی اوقات پتہ چل گئی ہے، تم یہ سب کام چھوڑ دو۔ میں نے ماسیوں کو کہہ دیا ہے کہ آج تم اس کمرے میں قدم نہیں رکھو گی۔ چلو میرے ساتھ اوپر اپنے کمرے میں چلو، میں نے اسے تمہاری پسند کی چیزوں سے سجایا ہے۔ انایا نے چھری میز پر رکھی اور خالی نظروں سے اسے دیکھتے ہوگا، کون سا کمرہ ہوگا اچھا؟ وہی کمرہ نا جس کی دہلیز پار کرنے کی مجھے اجازت نہیں تھی، یا وہ کمرہ جس میں میری موجودگی آپ کو شرمندہ کرتی تھی؟ اب اچانک ایسا کیا بدل گیا کہ آپ کو میری محنت، میری خدمت میں اپنی توہین نظر آنے لگی؟ عمیر نے آگے بڑھ کر اس کے قریب ہونے کی کوشش کی تو وہ تیزی سے پیچھے ہٹ گئی اور دیوار سے جا لگی۔ اس کے چہرے کی زردی اور کپکپاہٹ دیکھ کر عمیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ ہاتھ چھوڑ کر بولا، میں جانتا ہوں میں نے تمہارے ساتھ جانوروں سے برتر سلوک کیا۔ کیا میں نے تمہاری تذلیل کی؟
रूह को घायल किया, मगर अनाया मुझे एक मौका तो दो, मैं तुम्हारे पाँव धोकर पीना चाहता हूँ, तुम्हें हर वो खुशी दूंगा जिससे मेरी माँ ने तुम्हें महरूम रखा। अनाया ने तल्खी से हंसते हुए जवाब दिया, क्या आपको लगता है कि आपकी एक माफी मेरे इन 2 सालों का हिसाब दे देगी जो मैंने सर्वेंट क्वार्टर की तन्हाई में रहकर गुजारे हैं? आपको तो तब भी मुझ पर सच नहीं आया जब मैं तेज बुखार में आपके पर्दे धो रही थी, तब तो आप कह रहे थे कि ये मेरा स्वांग है। अब जब आपको यकीन और हकीकत का इल्म हुआ है तो आपको मुझ पर प्यार आ रहा है। ये मोहब्बत नहीं है उमर शाह, ये सिर्फ आपके ज़मीर का बोझ है जो आप हल्का करना चाहते हैं, और मैं आपको ये मौका नहीं दूंगी। उमर ने गिड़गिड़ा कर कहा, अनाया तुम जो कहोगी मैं वो करूंगा। तुम कहो तो मैं अपनी माँ को इस घर से निकाल दूंगा, तुम कहो तो मैं सरेआम तुमसे मुआफी मांगूंगा। बस ये बेजारी अपनी आंखों से निकाल दो, तुम्हारी ये नजरें मुझे मार रही हैं। अनाया ने उसकी आंखों में झांक कर सर्द लहरी से कहा, आपकी माँ ने मुझे भूखा रखा था, मगर आपने तो मेरी पहचान ही छीन ली। मुझे इस बात का गम नहीं है कि मैंने नौकरों पर वक्त गुजारा, मुझे दुख इस बात का कि मेरे अपने मनखुहा ने मुझ पर चोरी का इल्जाम लगाया और मुझे हकीर समझा। अब आप चाहे सोने के तख्त पर भी मुझे बिठा दे, मेरे लिए आप वही शख्स रह गए जिसने अंधेरे में मुझ पर टार्च की रोशनी डालकर मेरी औकात पूछी थी। उमर शाह, आपके पास दौलत है, शोहरत है, मगर वो दिल नहीं है जो एक औरत की खामोशी को पढ़ सके। अब मुझे जाने दे, मुझे काम करना है। अनाया की बातें सुनकर उमर का सर चकरा गया। वो दीवार का सहारा लेकर वहीं बैठ गया। उसे एहसास हुआ कि टूटे हुए शीशे को जुड़ सकते हैं, मगर टूटा हुआ बांध कभी नहीं जुड़ता। वो रोजाना अनाया के लिए फूल लाता, उसके पसंदीदा खाने मंगवाता, यहाँ तक कि उसके कानों में खुद हाथ पिटाने की कोशिश करता, मगर अनाया उसे किसी अजनबी की तरह डील करती। उसके सामने से ऐसे गुजर जाती जैसे वो कोई दीवार हो। और मैंने इससे बात करने के बहाने ढूंढता, अनाया देखो ये साड़ी तुम्हारे लिए लाया हूँ, तुम पर बहुत खिलेगी। पर अनाया का एक ही जवाब होता कि किसी ऐसी लड़की को दे दें जिसका मयार आपके बराबर हो। मैं तो वही फिल्मज़दा लिबास पहनकर खुश हूँ जो मेरी औकात है। उमर को अपनी हार का यकीन होने लगा था। वो जितना करीब होने की कोशिश करता, नाया उतनी ही दूर होती जाती। उसकी बेजारी, उसका खौफ उमर के लिए वो सजा बन गया जिसकी कोई इंतहा नहीं थी। शाहविला में उमर शाह एक कैदी बन चुका था और नाया वो खामोश मुसल्लिफ थी जिसने अभी अपना आखिरी फैसला सुनाना बाकी था। उमर को समझ ही नहीं आ रहा था कि मोहब्बत जबरदस्ती नहीं जीती जाती, और ना ही पछतावा किसी के रूठे जख्मों का मरहम बन सकता है। तो हर रात बालकनी में खड़े तारे गिनता ये सोचता कि काश वो इस रात उस शॉल को चोरी न समझता, तो आज उसकी जिंदगी इतनी वीरान न होती। हवेली की दरो दीवार उस वक्त लर्ज उठे जब उमर शाह ने पूरे खानदान और मुलाजमों के सामने हाथ जोड़कर अनाया से माफी मांगने का फैसला किया। वो कीमती जेवरात और रेशमी लिबास के जोड़े लिए अनाया के उस छोटे से कमरे में दाखिल हुआ जहां अब गुर्बत और बेरूमी का एहसास बसा हुआ था। अनाया देखो, मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ, ये सब तुम्हारा है, ये हवेली, ये जायदाद और ये मेरा नाम। आज से तुम इस घर की वाहिद मलका होगी। मैंने मेहमानी से कह दिया है कि अब वो तुम्हारे मामले में मुदाखलत नहीं करेगी। चलो ये लिबास पहनो और बाहर आओ, सब तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। उमर के लहजे में अजीब सी इज्जत और मन्नत थी, जैसे वो इन चीजों को बदले अपना सुकून खरीदना चाहता हो। अनाया जो एक कोने में खड़ी पुरानी शाल को समेट रही थी, आहिस्ता से मुड़ी और उसकी आंखों में वो चमक थी जो सिर्फ टूटे हुए मगर खुददार इंसानों के पास होती है। उसने वो रेशमी जोड़ा और जेवरात की डब्बी उठाए और एक एक करके फर्श पर ढेर कर दिए। उमर शाह, आपको क्या लगता है आप इन सोने के टुकड़ों से मेरी इस इज्जत नफ्स की कीमत को चुका लेंगे जिसे आपने खुद अपने हाथों से मिट्टी में मिलाया था? उमर ने तड़प कर कहा, अनाया ऐसा मत कहो, मैं सिर्फ तलाफी करना चाहता हूँ, मैं तुम्हें वो मकान देना चाहता हूँ जिसके तुम हकदार हो। अनाया ने अलमारी से वो पुरानी शॉल निकाली जिस पूरी तलक कहानी की बुनियाद थी, और उसे नहायत नफासत से तय करके उमर के हाथों पर रखते और कहने लगी, ये लीजिए अपनी वो चादर जिसके लिए आपने मुझे 7 क्वार्टर के अंधेरे में चोर कहा था। याद है आपको वो रात जब ने आप टॉर्च की रोशनी में मेरे चेहरे पर डालकर मुझसे मेरी औकात पूछी थी? उस रात आपने सिर्फ एक चादर नहीं पकड़ी थी, बल्कि आपने उस चोर को पकड़ा था जिसका कसूर सिर्फ ये था कि उसने आप जैसे संगदिल इंसान से मोहब्बत करने की जुर्रत की थी। उस चोर का दिल तो आप उसी रात लूट चुके थे। अब इस खाली वजूद को आप इज्जत दें या तख्त पर बिठाए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। उमर की आंखों से आंसू जारी थे। वो बोला, अनाया
मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे पता है मैंने बहुत बड़ी गलती की, मुझे पहचानने में धोखा हुआ। अनाया ने काटदार लहजे में जवाब दिया, धोखा आपको नहीं हुआ मिर्जा, धोखा तो मुझे हुआ जो मैं ये समझी कि मेरा मनकुआ मेरा मुहाफिज होगा। आपने तो मेरी माँ जैसी ममानी के झूठ को सच मान लिया, क्योंकि आपके दिल में मेरे लिए कोई जगह नहीं थी और ना है। आपने मुझसे मेरी शख्सियत छीन ली, मुझे एक फांदी बनाकर रखा, और अब जब आपको हकीकत का इल्म हुआ है तो आप मुझे बीवी का दर्जा दे रहे हैं। ये दर्जा आप मुझे नहीं दे रहे, बल्कि अपने जमीर के बोझ को हल्का कर रहे हैं। मुझे ऐसी खरात की जरूरत नहीं है। अब इस इज्जत का मैं क्या ही करूं जब मेरा मान ही टूट चुका है। क्या इन रेशमी लिबासों से वो निशान मिटाएंगे जो आपके जुमलों ने मेरी रूह पर लगाए हैं? उमैर ने लड़ती हुई आवाज में कहा, क्या तुम मुझे कभी माफ नहीं करोगी? क्या हम एक शुरुआत नहीं कर सकते? अनाया ने दरवाजे की तरफ इशारा किया और नहायत वक़ार से बोली कि नई शुरुआत उनके साथ होती है जिन पर एतबार हो। आप तो वो शख्स है जिसने मेरी सच्चाई को मेरा स्वांग कहा, और अब चाहिए यहाँ से और मुझे मेरे हाल पर छोड़ दीजिए। मैं इस हवेली में रहूंगी जरूर, मगर मेरे पास जाने की कोई जगह नहीं है। लेकिन मैं आपकी बीवी बनकर नहीं, बल्कि इस अनाया बनकर इसी तरह रहूंगी जिसे आपने खुद तख्लीक किया था, एक बेजान, एक बेहिस वजूद। महेशा को ऐसा लगा जैसे किसी ने उसके सीने में खंजर उतार दिया हो। वो खाली हाथों और बोझल कदमों के साथ उस कमरे से बाहर निकल गया। उसे समझ आ गया था कि उसने उस रात सिर्फ एक चादर का सवाल नहीं किया था, बल्कि अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी को हमेशा के लिए खो दिया था। अनाया ने उस शाल वहीं छोड़ दी थी, जिससे उसे जता रही हो कि अब उसे किसी पर्दे या किसी भी सहारे की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसकी खुददारी उसका सबसे बड़ा लिबास बन चुकी थी। हवेली की रोशनी अब उमैर को डसने लगी थी और उसे एहसास हो रहा था कि पछतावा जब हद से बढ़ जाए तो इंसान को जिंदा दरगोर कर देता है। वो रात भर सहन में अकेला बैठा रहा, जबकि अनाया ने अपने कमरे का दरवाजा अंदर से बंद करके अपनी अना की आखिरी जीत का ऐलान कर दिया था। शाहविला की फिजाओं में आज एक अजब हिब्बत और जलाल का समा था, क्योंकि उमैर शाह ने अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा और घुटन फैसला कर दिया था। हवेल की वसी और ईज लॉन में जहां बेगम जुबैदा अपने मखसूस गरूर के साथ सोफियों पर बैठी थी, उमैर ने तमाम मुलाजमों और घर के करीबी अफराद को जमा कर लिया और सबके सामने नहायत वक़ार मगर आजजी के साथ अनाया के कदमों में बैठ गया। और उसकी अना जो कभी आसमान से बातें करती थी आज पाश पाश हो चुकी थी। जुबैदा बेगम ने हैरत और गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, उमैर, ये तुम क्या तमाशा कर रहे हो? एक मामूली लड़की के सामने इस तरह झुकना तुम्हें जेब नहीं देता। उठो यहाँ से और अपनी हैसियत याद रखो। मगर उमैर ने अपनी माँ की बात को मुकम्मल नजरअंदाज कर दे अनाया के हाथ अपने हाथों में लिए और नम आंखों के साथ बोला, अनाया, मैंने तुम्हें बहुत दुख दिया। मैंने इस घर में तुम्हें वो मकाम दिया जो शायद कभी किसी दुश्मन को बना दिया हो, मगर आज मैं सबके सामने ये इतराफ करता हूँ कि तुम इस घर की नौकरानी नहीं बल्कि इसकी हवेली की असल मलका हो, मेरी इज्जत हो। मैंने अपने तमाम गुनाहों की तलाफी के लिए अगले हफ्ते एक अजीम शान वलीमे का ऐलान किया है, जहां मैं पूरी दुनिया को बताऊंगा कि उमैर शाह की पहचान अनाया शाह से है। अनाया ने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश नहीं की, बल्कि उसकी आंखों में अभी भी माजी के जख्मों की कसर बाकी थी। वो धीमी लहजे में बोली, उमैर शाह, इन तकरीबों और हंगामों से क्या होगा? क्या आप मेरे दिल में लगी वो आग बुझा सकेंगी जो बरसों की खामोशी ने भड़काई है? उमैर ने तड़प कर जवाब दिया कि मैं जानता हूँ अनाया को ये सब काफी नहीं है, लेकिन मैं अपनी माँ के सामने खड़ा होकर आज ये ऐलान करता हूँ कि इस घर के तमाम चार्जेस और तमाम इख्तियारात आज से तुम्हारे पास है। मम्मा, आपने अनाया के साथ जो किया वो एक नाकाबिले मुआफी जुर्म था, लेकिन अब से इस घर में वही होगा जो अनाया चाहेगी। अगर आपको इस फैसला में रहना मंजूर है तो ठीक, वरना मैं आपके लिए अलहदा इंतजाम कर दूंगा। जुबैदा बेगम के पैरों तले से जैसे जमीन निकल गई। वो बेयकीनी से उसे अपनी बेटे का चेहरा देखने लगी, जो आज एक चट्टान की तरह अपनी बीवी के हक में खड़ा था। मैंने खान बाबा को हुक्म दिया, खान बाबा, अभी के अभी शहर के सबसे बड़े केटर्स और डेकोरेटर्स को बुलाया जाए। मैं चाहता हूँ कि ये वलीमा तरीक साज हो, हवेली के हर कोने को रोशनियों से सजा दिया जाए, और वो तमाम लोग जो अनाया को नौकरानी समझते थे आज उसके सामने सर झुकाकर खड़े हो। अनाया ने पहली बार उमैर की आंखों में सच्चाई और बेपनाह नदामत देखी थी, तो इसका दिल थोड़ा पिघला। उसने भराई हुई आवाज में कहा, मुझे ये सब जाओ जलाल नहीं चाहिए उमैर, मुझे बस वो मान चाहिए जो मुझे बरसों पहले मिलना चाहिए था। उमैर ने उसकी हथेली चूमी और जज्बाती अंदाज में बोला, वो मान, वो मोहब्बत, वो तहफ़्फ़ुज़ अब तुम्हारे लिए कभी खत्म नहीं होगा।
میں نے تمہاری ہر سسکی کا حساب دینا ہے، اور میں اس وقت تک نہیں چین سے بیٹھوں گا جب تک تمہارے لبوں پر وہ پرانی مسکراہٹ واپس نہیں آ جاتی۔ ولیمے کی تیاریاں شروع ہوئی تو پورا شہر اس بات پر حیران تھا کہ عمیر شاہ اپنی منگوہا کے لیے اتنا دیوانہ کیسے ہو گیا۔ جس رات ولیمہ تھا، حویلی کی کسی دلہن کی طرح اس کو سجایا گیا، اور عنایا جب وہی سرخ جوڑا پہن کر باہر آئی جو عمیر نے خود اس کے لیے پسند کیا تھا، تو یہ سب کی نظریں اس کے حسن اور وقار پر جم گئی۔ عمیر نے اسٹیج پر مائک تھا سنبھالا اور سب کے سامنے بلند آواز میں کہا، آج میں اپنی زندگی کی سب سے قیمتی متاع کا تعارف کروا رہا ہوں۔ یہ میری بیوی عنایا ہے، اور اس کی عزت میری عزت ہے۔ اگر کسی نے اس کی طرف میلی آنکھ سے بھی دیکھا تو وہ میرا دشمن ہوگا۔ اس نے عنایا کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، کیا اب تم مجھے معاف کر دو گی؟ عنایا نے شرماتے اور آنسوؤں کو پوچھتے ہوئے صرف اتنا کہا، آپ کی یہ تبدیلی ہی میرے لیے سب سے بڑی تلافی ہے عمیر شاہ۔ میں نے آپ کو معاف کیا کیونکہ محبت پچھتاوے سے بڑی ہوتی ہے۔ اس رات شاہ ویلا میں برسوں بعد خوشیوں کا چراغ جلا تھا، اور وہ چادر جو کبھی چوری کا الزام بنی تھی اب ایک مضبوط رشتے کی ڈھال بن چکی تھی۔ اور وہ نے ثابت کر دیا تھا کہ اگر انسان اپنی انا کو مار دے تو وہ اجڑے ہوئے گلشن کو دوبارہ مہکا سکتا ہے۔ اور عنایا کی خودداری نے اسے وہ مقام دلایا تھا جس کا خواب اس نے 7 کوارٹر کی اندھیری راتوں میں دیکھا تھا۔ اور یہ ایک نئی شروعات تھی، ایک ایسی کہانی جہاں نفرت ہار گئی تھی اور سچی توبہ نے محبت کا راستہ ہموار کر دیا تھا۔ شاہ ویلا کی فضاؤں میں اب وہ حبس اور گھٹن باقی نہیں تھی، بلکہ وہاں کی ہواؤں میں عنایا کی ممتا اور وقار کی ایک عجب مہک رچی ہوئی تھی۔ ولیمے کے 2 سال بعد حویلی کے در و دیوار ایک بار پھر روشنیوں سے جگمگا رہے تھے، مگر اس بار یہ روشنیاں کسی دکھاوے کے لیے نہیں بلکہ ایک نئی زندگی کی آمد کی خوشی میں تھی۔ عنایا اب حویلی کے باورچی خانے میں برتن صاف نہیں کرتی تھی، بلکہ وہ حویلی کے مرکزی ہال میں ایک ملکہ کی طرح صوفے پر بیٹھی ہوتی تھی۔ اس کی گود میں ایک ننھی سی پری تھی جو بالکل اپنی ماں جیسی روشن آنکھیں اور سونے جیسی رنگت والی آئی تھی۔ عمیر شاہ جو کبھی اپنی جوتے صاف کروانے کے لیے عنایا کو آوازیں دیتا تھا، وہ گھٹنوں کے بل اپنی بیٹی کے سامنے بیٹھا اس کے ننھے ہاتھوں کو چوم رہا تھا۔ عنایا نے مسکرا کر عمیر کی طرف دیکھا اور دھیمے لہجے میں کہا، عمیر شاہ، آپ کو یاد ہے آپ نے ایک بار کہا تھا کہ میرا معیار آپ کے برابر نہیں ہے۔ آج اس بیٹی کو دیکھ کر بتائیے، کیا اس کا معیار مجھ سے الگ ہے؟ عمیر کی آنکھوں میں نمی ٹہنے لگی۔ اس نے عنایا کا ہاتھ پکڑ کر اسے سر جھکایا اور بھرائی ہوئی آواز میں بولا، عنایا، مجھے بار بار اس گناہ کی یاد مت دلایا کرو۔ سچ تو یہ ہے کہ میں تمہارے وقار اور تمہاری اس معصومیت نے مجھے اس قابل بنایا کہ آج میں ایک باپ کہلانے کا حقدار بناؤں۔ یہ بیٹی صرف تمہاری وارث نہیں ہے بلکہ یہ میرے اس پچھتاوے کی تلافی ہے جو تمہارے قدموں میں جھک کر شروع ہوا تھا۔ زبیدہ بیگم جو اب ایک خاموش کونے میں بیٹھی تسبیح پڑھ رہی تھی، دور سے اپنی پوتی کو دیکھ کر مسکرائی، مگر ان کی ہمت نہیں تھی کہ وہ عنایا کے سامنے آ کر کھڑی ہو، کیونکہ عنایا نے اپنی خودداری اور صبر سے وہ مقام حاصل کر لیا تھا جہاں اس کی خاموشی بھی ایک حکم کی طرح نافذ ہوتی تھی۔ اور میں نے ننھی بیٹی کو گود میں لیا اور بلند آواز میں کہا، اس بچی کا نام عنایا شاہ ہوگا، جس کا مطلب ہے اللہ کا تحفہ، اور یہ اس گھر کی اگلی ملکہ ہوگی جس کے لیے میں نے وہ تمام آسائشیں اکٹھی کی ہیں جو تم پر چھینی گئی تھی۔ الہبیہ کے چہرے پر ایک ایسا اطمینان تھا جو صرف ان عورتوں کو ملتا ہے جو اپنے کردار کی جنگ جیت لیتی ہیں۔ وہ قیمتی شال جو کبھی چوری کا الزام بنی تھی، آج عنایا نے اسے نہایت فخر سے اپنے کندھوں پر ڈال رکھا تھا، کیونکہ اب وہ شال کسی کی دی ہوئی خیرات نہیں تھی بلکہ اس کی شوہر کی بے پناہ محبت اور عزت کا اعتراف تھی۔ شاہ ویلا میں اب صرف کہکے گونجتے تھے، اور وہ 7 کوارٹر جہاں کبھی عنایا نے تنہائی کی راتیں گزاری تھی اب وہاں غریبوں کے لنگر خانہ بن چکا تھا، کیونکہ عنایا نے عمیر کو سکھا دیا تھا کہ اصل بادشاہیت لوگوں کو جھکانے میں نہیں ہوتی بلکہ ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے میں ہوتی ہے۔ عنایا کی عزت اس کے لباس سے نہیں بلکہ اس کی اس پاکیزہ روح میں تھی جس نے نفرت کے جواب میں بھی محبت دی، اور آج وہ ایک بیٹی کی ماں بن کر اپنی زندگی کے مکمل ترین موڑ پر کھڑی تھی جہاں ہر طرف سکون ہی سکون تھا۔